मॉनसून का एक और स्पेल इख्तिताम के करीब, बादलों और सूरज की आंख मचोली जारी, बारिश का कहीं अता पता नहीं। दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। हवा 2 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने लगी। हवा में नमी का तनासुब 55% रिकॉर्ड। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज शाम को बारिश का इम्कान है। टाउनशिप चांदनी चौक में मजदूर करंट लगने से जाँ भाग मरने वाले शख्स की शनाख्त 51 साला रशीद अहमद के नाम से हुई। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक दीवार प्लस्तर करते हुए मजदूर का हाथ बिजली की तारों को लग गया था। करंट लगने से मजदूर ऊंचाई से नीचे गिरा। वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास मुल्क में हालिया मॉनसून बारिशों और उनसे होने वाले नुकसानात का जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म ने हालिया बारिशों और सैलाब से मुतासरा ख़ानदानों की माली मुआवनत की हिदायत कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मुतासरा इलाकों में बिजली की तरसील के निज़ाम और सड़कों की बहाली जल्द मुकम्मल की जाए। इमदादी कार्रवाइयाँ तेज़ करने के साथ मुतासरा इलाकों में इमदादी सामान भी जल्द अज जल्द पहुँचाया जाए। बच्चों की मौजों का आज आखिरी रोज़, कल से स्कूल जाना होगा। पंजाब भर में 24 अगस्त को वेलकम बैक टू स्कूल डे मनाने का फैसला। स्कूल खुलने पर हर बच्चे का पुरतपाक इस्तकबाल किया जाएगा। स्कूलों के दाखिली रास्तों पर वेलकम बैक टू स्कूल बैनर्स और इस्तकबालिया गेट सजाने की हिदायत। हेड टीचर्स और असातिज़ा बच्चों का गेट पर खुद इस्तकबाल करेंगे। छोटे और नए दाखिल बच्चों को फूल, बैजेस और वेलकम कार्ड देने की हिदायत। पहले रोज़ बच्चों के लिए तफरीही सरगर्मियों के इनेकाद का भी ऐलान। बराबर के दाम में दूसरे रोज भी कमी। मुर्गी का गोश्त 7 रुपये सस्ता होकर 497 रुपये का किलो हो गया। साफी गोश्त 570 रुपये का किलो हो गया। जिंदा बराबर की कीमत में 5 रुपये कमी रिकॉर्ड। होलसेल रेट 329 रुपये। परचून बाजार में कीमत 343 रुपये किलो हो गई। अंडों के दाम भी रोज बरोज बढ़ने लगे। अंडे 1 रुपया बढ़कर 239 रुपये के दर्जन हो गए। पेटी 7050 रुपये में दस्तयाब। छुट्टी के रोज भी ग्राम फरोश ड्यूटी पर। सब्जियां फल मनमाने रेट्स में बिकने लगे। प्याज 240, टमाटर 300, लहसुन 440, अदरक 420, लीमू 220, सब्ज मिर्च 180 रुपये किलो में फरोख्त। टींडे 280, गोभी 250, बैंगन 160, भिंडी 260, शिमला मिर्च 380, मेथी 440 रुपये की किलो हो गई। अंगूर 900, सेब 440, आम 420, पपीता 400, आड़ू 380, नाशपाती 320, अमरूद 300, गर्मा 250 रुपये किलो में दस्तयाब। मुशीर वज़ीर आला पंजाब ज़ीशान मलिक और डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली इजाज का लक्ष्मी चौक का दौरा। तारीखी लक्ष्मी चौक की बहाली और तज़ीन और आइश के इक़दाम का जायजा लिया। लक्ष्मी चौक के अतराफ 200 मीटर के दायरे में यूनिफाइड बिल्डिंग प्लान बनाया जाएगा। मेट्रो पुल के नीचे भी ब्यूटिफिकेशन और यकसा डिज़ाइनिंग को यकीनी बनाया जाएगा। हर इमारत पर एक ही तर्ज का साइन बोर्ड नस्ब करने की इजाज़त होगी। ज़ीशान मलिक बोले, तामीरात और डिज़ाइनिंग में आला मयार को तरजीह दी जाएगी। पंजाब हुकूमत की जानिब से शोबा सेहत की बेहतरी के लिए अमली इक़दामात। अब तक मरीजों को 18.5 अरब रुपए की रकम से मुफ्त इलाज मुआवजा की सहूलत फराहम। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलेमान रफ़ी का कहना है कि 47,404 मरीजों को डायलिसिस प्रोसीजर्स की सहूलत फराहम की गई। आदाद शुमार के मुताबिक अब तक 22,10,000 से ज़्यादा डायलिसिस प्रोसीजर्स कामयाबी से मुकम्मल किए जा चुके हैं। आवाम तक सेहत की बेहतरीन सहूलियात की फराहमी के लिए कोशा हैं। दुनिया में जहाँ भी जाने का मौका मिला और हमने ये देखा कि मेयर्स और गवर्नर्स और चीफ मिनिस्टर्स जो बात करते हैं वो अपने सूबे या अपने शहर की ग्रोथ की बात करते हैं। वो वहाँ पे नए बिजनेसेस जो आते हैं उनकी बात करते हैं। जो जॉब क्रिएट उनकी वजह से हो रही होती हैं उसकी बात करते हैं। लेकिन हमारे अनफॉर्चुनेटली ये रिवाज और ये फैशन कभी नहीं बना। पंजाब के लोग इस पे तैयार हैं कि छोटे सूबे बनाए जाएं और उन छोटे सूबों में जब हमने देखा कि सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होगा, मुझे बड़ी खुशी है ये बात यहाँ पे करते हुए कि जो बलूचिस्तान के 8 डिवीजन्स में सूबे बनेंगे
پر پرسن سب سے زیادہ پیسہ جو فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے یا ان کی منرلز کی طرف سے جائے گا وہ 8 صوبے ہوں گے جو بلوچستان کے علاقے میں بنیں گے، اور اس کے بعد جو صوبے سب سے زیادہ امیر ہوں گے وہ سندھ کے علاقے میں جو صوبے بنیں گے وہ دوسرے نمبر پہ سب سے زیادہ امیر صوبے ہوں گے۔ آج کراچی، لاہور، اسلام آباد، کوئٹہ اور پشاور کے علاوہ کسی صوبے نے کوئی شہر آباد نہیں کیا۔ ہر ملک نے آبادی کے بڑھنے کے ساتھ اپنے انتظامی یونٹس بڑھائے۔ نئے صوبے بننے سے اخراجات نہیں بڑھیں گے، نئے صوبے بننے سے گورننس بہتر ہوگی۔ چیئرمین پنجاب گروپ آف کالجز میاں عامر محمود کا میرا صوبہ میرا نظام آگاہی مہم کی افتتاحی تقریب سے خطاب۔ کہا ہم نئے صوبوں کے لیے عوام میں آگاہی مہم چلا رہے ہیں۔ ہر ملک نے آبادی بڑھنے کے ساتھ انتظامی یونٹس بڑھائے۔ عوام کو بات سمجھ آ گئی تو نئے صوبوں پر پیش رفت جلد ہوگی۔ میرا صوبہ میرا نظام کا اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ بجائے اس کے کہ 13 کروڑ کا ایک ایسا صوبہ ہو جو باقی 3 اپنی جو فیڈریٹنگ یونٹس ہیں وہ سب مل بھی جائیں تو اس سے بڑا ہو۔ اب پنجاب کو آپ دیکھیں، پورے پاکستان میں کہیں بھی پنجاب کو گالی دی جاتی ہے، پنجابیوں کے شناختی کارڈ دیکھ کے انہیں بسوں سے اتار کے قتل کیا جاتا ہے۔ اس نفرت کی وجہ ہمیں دیکھنی ہوگی کہ اس کی وجہ کیا ہے۔ اگر آپ اپنا NFC ایوارڈ دیکھیں، انصاف کے ساتھ ہر پاکستانی کو ان کے مالی وسائل میں حصہ دیا جا رہا ہے، اور ہر سال پنجاب اربوں روپے کسی نہ کسی صورت میں بلوچستان کو ڈونیٹ کر رہا ہے۔ اس کے باوجود اگر نفرت ختم نہیں ہو رہی تو اس کی وجہ شاید یہی ہے کہ ہم باقی 3 صوبوں کو ملا کے بھی ان سے بڑے ہیں۔ چیئرمین پنجاب گروپ آف کالجز میں عامر محمود بولے، پنجاب ہر سال بلوچستان کو اربوں روپے دے رہا ہے، مگر بلوچستان میں پنجابیوں کو شناختی کارڈ دے کر مار دیا جاتا ہے۔ دیکھنا ہوگا اس نفرت کی وجہ کیا ہے، ہمیں نفرت کے پیچھے چھپی وجوہات کو جاننا ہوگا۔ بلوچستان کے 8 ڈویژن کے صوبے بنے کہ بلوچستان کے نئے صوبے سب سے زیادہ امیر ہوں گے۔ پنجاب کے لوگ تیار ہیں کہ چھوٹے صوبے بنائے جائیں۔ انفارچونیٹلی ہم نے صرف کیپٹل سٹیز کو پہ توجہ رکھی اور صرف انہی کو آباد کیا۔ جب ڈیٹا پہ ہم نظر ڈالتے ہیں اور دیکھتے ہیں، پاکستان میں سٹنٹنگ جو آپ کے چائلڈ ہے اس کی تعداد 44% ہے۔ آج ہمارے پاس موقع ہے کہ ہم اس میں بہتری کی طرف کوئی قدم اگر اٹھا سکتے ہیں تو ہم اٹھائیں۔ اسی طرح بلوچستان میں، پھر سندھ میں اگر تھر کی ہم بات کریں، آپ جانتے ہیں تھر میں کوئلہ نکل رہا ہے، وہاں پہ انڈسٹری لگ رہی ہے، اور جب یہ علاقہ اپنے پورے پوٹینشل تک پہنچے گا تو یہ کراچی سے زیادہ امیر صوبہ ہوگا۔ اور ہماری یہی کوشش ہے کہ ہمارے بچوں کا اچھا مستقبل ان کو ملے، اور وہ اچھی گورننس کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ پاکستان میں 44% بچے غذائی قلت کا شکار ہیں۔ پاکستان میں سکول نہ جانے والے بچوں کی تعداد دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ ہم نے صرف دارالحکومتوں پر توجہ دی اور ان کو ہی آباد کیا۔ صوبوں نے بڑے شہروں کے علاوہ کوئی نیا شہر آباد نہیں کیا۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد، کوئٹہ اور پشاور کے علاوہ نیا شہر آباد نہیں ہوا۔ آج ہمارے پاس حالات بہتر کرنے کا موقع ہے۔ چیئرمین پنجاب گروپ آف کالجز میاں عامر محمود کا تقریب سے خطاب۔ غربت تبھی دور ہوگی اگر ہم اپنے بچوں کو پڑھا سکیں گے، اور انفارچونیٹلی آؤٹ آف سکول بچوں کی تعداد ہمارے ملک میں دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ 25.1 ملین بچے سکول نہیں جا رہے، اور جو سکول جا رہے ہیں اس میں 70% ایسے بچے ہیں جو کلاس 5 میں ہیں اور وہ کلاس 3 کی کتاب نہیں پڑھ سکتے۔ ہمیں بجائے حکمران بدلنے کے نظام کو دیکھنا ہوگا۔ جو نعرہ آج چوئی صاحب نے انٹروڈیوس کر دیا ہے، میرا صوبہ میرا نظام، تو ہمیں اسی کو لے کے آگے چلنا پڑے گا۔ اپنا نظام ہم اپنی جگہ پہ لے کے آئیں گے، اپنے شہر میں، اپنے صوبے میں ہم اپنا نظام لے کے آئیں گے۔